अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। कर्ज़े जहाँ एक ऐसा ड्रामा है जो कि काज बेस्ड है, फिर ये है भी हम टीवी का ड्रामा, तो साफ ज़ाहिर है इसमें कोई ना कोई मकसद होगा। और इसमें यमुना ज़ैदी रोल प्ले कर रही हैं, तो फिर तो और भी लाजमी है इसको देखना, क्योंकि वो हमेशा ऐसे ड्रामाज में काम करती हैं जिनमें कि कोई ना कोई सोसाइटी की खिदमत हो रही होती है, सोशल इश्यूज एड्रेस हुए होते हैं। उनके प्रीवियस ड्रामाज में बख्तावर और एक ड्रामा था इनकार, ये बहुत ज़्यादा उनकी परफॉर्मेंस को भी बताते हैं, दिखाते हैं, और उनके जो काज है सोसाइटी की खिदमत का ड्रामास के थ्रू वो भी बताते हैं। तो हम शुरू करेंगे आज का रिव्यू, लेकिन इससे पहले अगर आपने द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का बेहतरीन रिव्यू और सोशल इश्यूज़ की डिस्कशन के साथ। एपिसोड 7 शुरू होती है तो हम ये देखते हैं कि सकीना सम्मू खुदा का शुक्र अदा कर रही हैं इस बात पर कि उनके पोते के खिलाफ जो केस दर्ज हुआ था वो खारिज हो चुका है, और साथ साथ वो अपनी बहू से कह रही थी कि अब उस बेटे की शादी की तैयारी शुरू कर दो, क्योंकि अब उसको हमने किसी न किसी खोंटे से बांधना है। और इसी शुक्राने के लम्हात के दौरान ही वो लड़की घर में एंटर होती है। इसने अम्मार के ख़िलाफ़ केस किया होता है जिसके साथ ज़्यादती हुई थी, और अब वो यहाँ पर आ गई है उनके घर फाइनली, और उनके सामने उनसे बैठकर बातचीत करने आई है। तो सकीना समूह एक बार फिर थोड़ी सी वरीड होती हैं, लेकिन जो जो बातचीत आगे बढ़ती है तो पता चलता है कि वो सिर्फ ये कहने आई है कि मुझे उन वीडियोस को डिलीट करवाना है आपके बेटे के मोबाइल से, जिनकी बेस पर वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। मैंने केस तो वापस ले लिया, लेकिन वो वीडियोस अभी भी उसके पास हैं, तो बजाय इसके कि वो मुझे फिर बर्बाद करे और मुझे फिर से लोगों के सामने ब्लैकमेल करे, तो मैं ये वीडियोस डिलीट करवाना चाहती हूँ। लड़के का बाप अपने बेटे को बुलाकर उसके मोबाइल से उसकी वीडियोस डिलीट करवा देता है, लेकिन उसके बावजूद चूँकि वो लड़की जितने जुल्म और ज़्यादती का शिकार हो चुकी थी, वो उसकी आह और उसकी बद्दुआ तो उनके साथ थी, लेकिन वो ये कहकर गई थी कि मैं अपना मामला अल्लाह की अदालत में छोड़ती हूँ, और यहाँ की अदालतों से तो आपने मेरा केस वापस करवा दिया है, लेकिन वहाँ से इंसाफ मुझे ज़रूर मिलेगा। और उसके बाद वो चीज़ भी इनको कहीं रोंगटे नहीं खड़े करती, कहीं पर इन लोगों पर असर नहीं डालती है, क्योंकि हमने देखा है कि जो सकीना समूह जैसी दादियाँ होती हैं, या जो इस लड़के के बाप जैसे पेरेंट्स होते हैं, वो अपने बच्चों का आंखें बंद करके उनके जो तरबियत है उसकी करते हैं, और इस तरीके से करते हैं कि वो ये समझते हैं कि ये लड़का है तो ये जो भी गलती कर लेगा सोसाइटी इसको माफ़ कर देगी। जबकि लड़कियों को इतना केयरिंग और इतना तरीके से संभाल के सींच के छुपा के पाला जाता है कि आपने बाहर जाके अपनी शक्ल भी नहीं दिखानी, कहीं लोग आपकी शक्ल देखकर भी आपको बुरा भला ना समझें, कहें ना। और यानी अपनी सलाहियतों का इजहार करने के लिए उनको पाबंद किया जाता है, सिर्फ इस वजह से कि कोई भी उनके करीब ना आ जाए, कोई उनके ख़िलाफ़ कोई बदतहज़ीबी ना कर दे, बजाय इसके कि आप लड़कियों को इस तरह से ट्रेंड करें कि वो ऐसे बदतमीज़ लड़कों को जवाब दे सकें, सोसाइटी में मूव कर सकें, बहादुरी से अपने जो उनका स्टैंड है उसको ले सकें, वो अपनी बात के लिए किसी के आगे खड़ी हो सकें, अपनी बात मनवा सकें। उनमें ये खुद एतमादी, उनमें ये जैसे कह सकते हैं डिटर्मिनेशन, ये चीज़ें वालिदैन को प्रमोट करनी चाहिए, लेकिन वो ये सारी चीज़ें प्रमोट करते हैं नेगेटिव तरीके से अपने बेटों में। यानी आप जो मर्ज़ी कर लोगे बाहर, आप हमारे घर की इज़्ज़त हो, फिर भी हम आपके ही नाम से जाने जाना चाहते हैं। और इसी तरह से लड़कों को ये भी कहा जाता है कि उनकी तो चलें 2-3 लड़कियां फ्रेंड्स भी होंगी तो कोई बात नहीं है, सोसाइटी में मर्दों की शान है कि वो इस तरह की बातें हो जाती रहती हैं, और उनकी शादी फिर भी एक बाइज़्ज़त लड़की और घराने में हो जाती है, सिर्फ इस बिना पे कि लड़कों को इस बात की आज़ादी हासिल है, और ये सोसाइटी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है। तो इस बात पर हमने इस ड्रामे में देखा, इस स्टोरी में हम देख रहे हैं कि नेक्स्ट जो काम चल रहा है इसमें यमुना ज़ैदी का काम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी उनकी नेचुरल एक्टिंग है, जैसा कि होती है हमेशा से। और यहाँ पर वो कदरे इनोसेंट एक दिखाई गई हैं लड़की, जिन्होंने LLB तो कर लिया, वकालत पढ़ लिया, लेकिन फ़िलहाल ज़माने में उन्होंने चीज़ें उस तरह से नहीं ऑब्ज़र्व की जिस तरह से एक माँ बाप के साथ लड़की रहते हुए कर सकती थी। वो अपने बाप से महरूम हैं और ताया के ज़ेर असर हैं, तो ताया, ताई और दादी जो हैं वो उनको लड़कियों को दबा के रखती हैं, और बेटे को
انہوں نے آزادی دی ہے۔ تو یہاں پر ایک اس کی لڑکے کی بہن بھی ہے اور ایک یمنا زیدی، گھر میں 2 ہی لڑکیاں اور دونوں کو اس طرح کی آزادی یا ٹرسٹ جو ہے ان پر نہیں کیا گیا جس طرح سے کہ لڑکے پر کیا گیا۔ یہ ایک سٹوری ہے۔ ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یمنا زیدی کی مدر ایک ہیں جو کہ اس ڈرامے میں وہ بھی دبی ہوئی شخصیت ہیں، ایسی خاتون کا رول پلے کری ہیں جو بیوہ ہونے کی وجہ سے برائٹ کلرز نہیں پہن سکتی، اپنے آپ کو بنا سنوار نہیں سکتی، کسی محفل میں نہیں بیٹھ سکتی، کسی کے ساتھ بات نہیں کر سکتی اور اپنی خوشی یا غمی کا اظہار تک نہیں کر سکتی کیونکہ وہ بیوہ ہے۔ تو یہ بھی ایک اچھا اس میں ایشو ہے جو کہ اٹھایا گیا ہے اس ڈرامے میں، سوشل ایشو ہے، اور ہم دیکھتے ہیں عموماً ہماری سوسائٹی میں تقریباً اس طرح سے ہی رہتی ہیں خواتین، لیکن بہت سارے تقاضے جو ہیں زمانے کے اب چینج ہوئے ہیں اور لوگ بھی چینج ہوئے ہیں، کسی حد تک اب ویسا بھی نہیں ہے۔ خاص طور پر جو پروفیشنل خواتین ہیں وہ ضرور بیوگی کی زندگی میں بھی اپنے آپ کو مینٹین رکھ سکتی ہیں اور رکھنا چاہتی ہوتی ہیں، لیکن ایسی خواتین جو لوگوں کی باتوں سے متاثر ہوں وہ اپنی زندگی کو ایسے ہی دبا لیتی ہیں، جیسے کہ یہاں پر ہم نے نشوہ کی ماں کو دیکھا ہے، اور یہ ساری چیزیں بہت اچھے سے ایڈریس کر رہا ہے ہم ٹی وی ایز یوزول۔ میرا خیال ہے میرے آڈینس اس بات کا برا نہیں منائیں گے جب کبھی بھی میں ہم ٹی وی کی تعریف کرتی ہوں، کیونکہ مجھے ہمیشہ اس کے ڈراموں میں ایک ایسی بات نظر آتی ہے جو کہ ہمیں سوسائٹی کی کسی نہ کسی بہتری کے پہلو کی طرف پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں، یا سوسائٹی کے کسی برے ایسی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں جس کو کہ ختم ہو جانا چاہیے، سوسائٹی میں نہیں رہنا چاہیے۔ بعد ازاں ایک کھانے کے ٹیبل پر نشوہ یہ بتاتی ہے کہ اس لڑکی نے خودکشی کر لی ہے جس نے اپنی ویڈیوز ڈیلیٹ کروائی تھیں، اور اب وہ مر چکی ہے، اور اب آپ لوگ خوش رہیں، آزاد ہو چکے ہیں آپ، اور کوئی خطرہ نہیں رہا ہے اب آپ کے بیٹے کو۔ تو اس چیز پر بھی ہم نے دیکھا کہ کسی کو کوئی خاص اثر نہیں ہوا، وہ کھانا ویسے ہی کھاتے رہے، اور ہمارے ضمیر اتنے مردہ ہو چکے ہوئے ہیں کہ ہمیں اب کسی کی موت کی خبر، اس طرح کی ناگہانی موت جس کی وجہ بھی آپ خود ہوں، وہ بھی گلٹ میں مبتلا نہیں کرتی ہے۔ اتنے سٹرونگ اور سخت دل ہیں ہمارے کہ ہمیں اپنی غلطیوں، اپنی گناہوں کی خبر ملتی ہے اور اس کے باوجود ہم کانپتے بھی نہیں ہیں، اپنی زندگی میں ایک لمحے کے لیے ہماری روح بھی نہیں کانپتی ہے۔ یہ بے حسی ہمیں نہ جانے کس طرف لے جائے گی۔ نشوہ کی ماں کا بھی ایک ماضی ہے جو کہ اب ہمارے سامنے آنے والا ہے، جیسے ہی ان کے ساتھ والا گھر آباد ہوا ہے، وہاں پر جو فیصل صاحب آئے ہیں اس ڈرامے میں، جو کہ ان کا ضرور کوئی تعلق رہا ہے نشوہ کی ماں کے ساتھ ماضی میں، اور وہ نشوہ کی ماں نے ان کو دیکھ کر پہچان بھی لیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ ایپیسوڈز اور زیادہ انٹرسٹنگ ہو جائیں گی، کیونکہ اس میں سٹوری کے کچھ اور اینگلز ریویل ہونے والے ہیں۔ اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ قرض جاں ایک ایسا ڈرامہ ہے جس کے بہت زیادہ ویورشپ بھی ہے، لیکن کمنٹس میں آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے، اس کی سٹوری کیسی لگ رہی ہے، اس پر ریویو ہمارا کیسا لگ رہا ہے، اور ہمارا چینل کیسا لگ رہا ہے۔ دی کوئین آف ریویو کو دیکھتے رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹس میں ہمیں اپنا ریویو دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔